मोहब्बत वो खामोश दुआ है जो बगैर लफ्जों के सुनी जाती है मगर हर दिल को बदल देती है। बेचैनी का सबसे बड़ा जुल्म ये है कि वो इंसान को वो सब सोचने पर मजबूर करता है जो कभी हुआ ही नहीं। ज्यादा सोचना इंसान को हकीकत से नहीं बल्कि अपने ही खौफ के कैद खाने में ले जाता है। जज्बाती दूरी अक्सर उन लोगों में जन्म लेती है जो कभी बहुत गहराई से महसूस करते थे। अंदरूनी तसादम उस वक्त पैदा होता है जब दिल और दिमाग एक ही सच पर मुत्फिक नहीं होते। ज्यादा रद्द अमल देना अक्सर अंदरूनी कमजोरी को ताकत के पर्दे में छुपाने का एक तरीका होता है। एहसास जुर्म इंसान के दिल पर ऐसा बोझ रखता है जिसे वक्त भी मुकम्मल तौर पर नहीं हटा पाता। शिफा तब शुरू होती है जब हम माजी को इल्जाम देना बंद करके हाल को कबूल करते हैं। ज़हनी सुकून किसी मकाम पर नहीं बल्कि एक रवैये में छुपा होता है। ज़हनी खेल हमेशा वही हारता है जो दिल से जीतने की कोशिश करता है। वजदान वो रोशनी है जो रास्ता नहीं नीयत दिखाती है। जज्बाती समझबूझ इस बात का फन है कि कब बोलना है और कब खामोश रहना है। मोहब्बत कभी अंधी नहीं होती, बस बाज औकात वो सच्चाई को नजरअंदाज कर देती है। ज्यादा सोचना वो जंग है जो इंसान अपने ही जहन के खिलाफ लड़ता है। जज्बाती लाताल्लुकी दरअसल दिल का एक खुद हिफाजती निजाम है। अंदरूनी तसादम उस वक्त बढ़ता है जब दिल माजी में और दिमाग मुस्तकबिल में भटकता है। रद्द अमल देने से बेहतर है खामोश रहना, क्योंकि खामोशी बहुत सी बातों का जवाब होती है। एहसास जुर्म तब खत्म होता है जब इंसान अपने आप को माफ करना सीख लेता है। ज़हनी सुकून उस वक्त पैदा होता है जब इंसान दूसरों की राय से आजाद हो जाता है। ज़हनी खेल अक्सर मोहब्बत के मैदान में खेले जाते हैं मगर जीत कोई नहीं पाता। वजदान अकल से नहीं दिल की खामोश धड़कन से बात करता है। जज्बाती फहम ये जानना है कि हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं। मोहब्बत अगर दुख दे तो समझो वो अब इबादत का दर्जा पा चुकी है। इस तरह इंसान को उस मकाम पर ले आता है जहां सुकून भी खौफनाक लगने लगता है। ज्यादा सोचने वाले अक्सर खामोश रहते हैं मगर उनके दिमाग में तूफान चल रहा होता है। जज्बाती लाताल्लुकी दिल का वो कफल है जो सिर्फ दर्द खोल सकता है। अंदरूनी तसादम तब पैदा होता है जब इंसान सच जानता है मगर उसे कबूल नहीं करता। हद से ज्यादा रद्द अमल देने वाले लोग अक्सर अंदर सबसे ज्यादा जख्मी होते हैं। एहसास जुर्म माजी का जहर है जो हाल के खून में शामिल हो जाता है। शिफा वक्त से नहीं खुद की समझ से आती है। ज़हनी सुकून उन लोगों का तोहफा है जो चीजों को कंट्रोल करने की बजाय कबूल करते हैं। ज़हनी खेलों में सबसे बड़ा फरेब यही होता है कि दोनों खुद को बेगुनाह समझते हैं।
وجدان ہمیشہ آہستہ بولتا ہے مگر ہمیشہ سچ بولتا ہے۔ محبت جب توقعات میں بدل جائے تو سکون ختم ہو جاتا ہے۔ اضطراب تب بڑھتا ہے جب ہم اپنے خیالات پر یقین کرنے لگتے ہیں۔ زیادہ سوچنا مسائل کو حل نہیں کرتا بلکہ انہیں خوف میں بدل دیتا ہے۔ جذباتی لا تعلقی وہ پردہ ہے جس کے پیچھے ایک ٹوٹا ہوا دل چھپا ہوتا ہے۔ اندرونی تصادم کی اصل جڑ وہ وعدے ہیں جو ہم خود سے توڑ دیتے ہیں۔ زیادہ رد عمل دینا اس بات کی علامت ہے کہ کوئی زخم ابھی تازہ ہے۔ احساس جرم وہ جیل ہے جس کی چابی صرف خود معافی کے پاس ہوتی ہے۔ شفا تب مکمل ہوتی ہے جب درد معنی بن جائے۔ ذہنی سکون تب آتا ہے جب انسان خود کو بدلنے کی بجائے خود کو سمجھنے لگتا ہے۔ ذہنی کھیل محبت کو زہر آلود بنا دیتے ہیں اور اعتماد کو ختم کر دیتے ہیں۔ وجدان وہ استاد ہے جو کبھی غلط نہیں سکھاتا، بس ہم سننا نہیں چاہتے۔ جذباتی فہم یہ ہے کہ کب چھوڑ دینا سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ محبت وہ طاقت ہے جو انسان کو جلا بھی سکتی ہے اور جگا بھی سکتی ہے۔ اضطراب ہمیشہ اس وقت جنم لیتا ہے جب انسان خود پر شک کرنے لگتا ہے۔ زیادہ سوچنا ماضی کی باتوں کو دوبارہ زندہ کر دیتا ہے۔ جذباتی لا تعلقی خود سے کیے گئے وعدوں کی تھکن ہے۔ اگر زندگی میں سکون چاہیے تو ان 3 قسم کے لوگوں سے کبھی بحث نہ کرو۔ نمبر 1، انا پرست لوگ۔ ان کے نزدیک دلیل سے زیادہ اپنی بڑائی اہم ہوتی ہے۔ نمبر 2، غصے والے لوگ۔ ان کی بات میں آگ ہوتی ہے، انجام ہمیشہ نقصان دیتا ہے۔ نمبر 3، ناسمجھ لوگ۔ جنہیں سننے کی عادت نہ ہو، ان سے بحث صرف وقت اور سکون ضائع کرتی ہے۔ اندرونی تصادم کی جڑ اکثر وہ خواب ہوتے ہیں جنہیں ہم نے دفنا دیا۔ رد عمل کبھی حقیقت نہیں بتاتا، صرف درد کی گہرائی دکھاتا ہے۔ احساس جرم انسان کو ماضی کا غلام بنا دیتا ہے۔ شفا کے لیے سکون نہیں بلکہ سچائی کا سامنا ضروری ہوتا ہے۔ ذہنی سکون تب آتا ہے جب آپ ہر چیز کو سمجھنے کی کوشش چھوڑ دیتے ہیں۔ ذہنی کھیل وہ زنجیر ہے جو محبت کو جکڑ کر مار دیتی ہے۔ وجدان ایک آئینہ ہے جو صرف دل کے صاف ہونے پر عکس دکھاتا ہے۔ اپنی عزت قائم رکھنی ہے تو ان 2 باتوں کو کبھی نہ بھولو۔ نمبر 1، خودداری۔ کوئی بھی رشتہ اتنا قیمتی نہیں کہ اس کے لیے خود کو چھوٹا کرنا پڑے۔ نمبر 2، سچائی۔ سچ پر قائم رہنے والا انسان وقت کے ساتھ ہمیشہ قابل احترام ہو جاتا ہے۔ جذباتی فہم یہ نہیں کہ آپ دوسروں کو پڑھ لیں بلکہ یہ کہ خود کو پہچان لیں۔ محبت اگر خاموش ہو جائے تو وہ دعا بن جاتی ہے۔ اضطراب کا علاج سکون نہیں بلکہ یقین ہے۔ زیادہ سوچنا ہمیں وہ باتیں دکھاتا ہے جو حقیقت میں ہوتی ہی نہیں۔
जज्बाती लाताल्लुकी दरअसल उस वक्त की निशानी है जब इंसान अंदर से थक चुका हो। अंदरूनी तसादम तब खत्म होता है जब हम दिल और दिमाग के दरमियान अमन कायम कर लें। ज्यादा रद्द अमल देने वाले अक्सर सबसे ज्यादा एहसास रखने वाले होते हैं। एहसास जुर्म इंसान को सजाओं से नहीं, सोचों से मार देता है। शिफा तब मुमकिन है जब आप खुद को बचाने की बजाय खुद को समझने लगें। ज़हनी सुकून तब मिलता है जब आप अपने अंदर के शोर से दोस्ती कर लेते हैं। वजदान और अकल जब एक सिमत में हो तो इंसान कभी गुमराह नहीं होता।